बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ से आप सबका फ़र्दन शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इज़्ज़त बख्शी, आपने इस बात का सबूत दिया कि वाकई माशरे में आपसे अच्छे लोग नहीं हैं। मैं समझता हूँ कि जो शख्स किताब की कदर करता है तो वही माशरे में आला मकाम रखता है। आप सबको मेरा सलाम फ़र्दन। और सानियन ये कि इस किताब का तर्जुमा, सच्ची बात यह है कि वो मैंने नहीं किया। ये एक हैरत की बात होगी आप सब के लिए कि फिर किसने तर्जुमा किया है। डरखाइम एक बहुत मारूफ समाजी माहिर है, शख्सियत है, माहिर समाजियात है। वो कहते हैं कि इंसान सिर्फ वही कुछ है कि जो उसका माहौल होता है। इंसान अपने माहौल का परवरदा होता है और कुछ नहीं। यानी हम और आप जिस माहौल में रहते हैं उसी तरह बनते भी हैं। हम और आप अगर बुरी सोहबत इख्तियार करते हैं तो हो नहीं सकता। मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि अगर आप चाहते हैं कि आप शायर बने तो 3 शुअरा के साथ आप चौथा बस आप बने तो आहिस्ता आहिस्ता आप शायर बन ही जाएंगे। अगर आप नसरनिगार बनना चाहते हैं तो नसरनिगारों के साथ उठना बैठना शुरू कर दें। अगर आप फुटबॉल के खिलाड़ी बनना चाहते हैं तो फुटबॉलरों के साथ उठना बैठना रख दें। आप यकीन कीजिएगा ये दुनिया का एक अजीब व गरीब फार्मूला है कि आप फुटबॉलर बन ही जाएंगे। अगर आप सियासतदान बनना चाहते हैं तो इब्राहिम हज़ारा साहब ने क्या कहा कि मैं ताहिर खान के साथ उठा बैठा तो आज हमें इब्राहिम हज़ारा मिले। तो लिहाजा इस किताब को तर्जुमा दरअसल तंजीम ने किया है, मेरे इन दोस्तों ने किया है कि जिन्होंने मेरी शख्सियत पे असर डाला। बकौल सादी रहमतुल्लाह अलैह के हमन खाकम के हस्तम कमाल हम नशी बरमन असर कर तो वगरना मन हमन खाकम के हस्तम। हकीकत है मुझे बनाने में, तरतीब देने में सबसे ज़्यादा जिन लोगों ने असर डाला है, जिनका किरदार है, उनमें मुस्तफ़ा शाहिद साहब, मुबारक साबिर साहब, मोहसिन चंगेज़ी, यासिन ज़मीर, तालिब हुसैन तालिब, तंजीम के जो बड़े हैं माशाल्लाह से। मैं स्कूल के ज़माने से तंजीम में गया था तो उन्होंने ही मेरी जहन साजी की, शख्सियत बनाई। बस वहाँ हम किसी चीज़ को देखे बगैर बस काम ही करते थे इज्तिमा के लिए। तो लिहाजा जनरल साहब की किताब आज से बरसों पहले मुताला करने का मौका मिला और करते करते एक ऐसा दौर आया कि मैंने महसूस किया यार इस किताब को तो हम ऐसे ही मार्केट में सेल्फ मेड की किताबें ढूंढते हैं, मोटिवेशनल किताबें ढूंढते रहते हैं। इस किताब की कुछ बातें मेरे जहन पे ड्रिल हो गए थे। आप यकीन कीजिए कि मुझे ख्वाब में भी मूसा साहब भी नज़र आते थे कि क्या ऐसा मुमकिन है कोई इंसान इस कदर मेहनत करे। आप यकीन कीजिए हम और आप सिर्फ जनरल मोहम्मद मूसा खान साहब की किताब यानी सिपाही देखते हैं और जनरल देखते हैं ना, यही नाम सुनते हैं हम। आज से कोई 25 साल पहले मैं उन तलबा तालिबात का इंटरव्यू लिया करता था जो मुख्तलिफ जामियात से गोल्ड मेडल इन पोजीशन लेते थे, फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो उनमें से अक्सर बेशतर जनरल साहब की ज़िंदगी के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे। ये मुझे बड़ा दुख देता था। मैं सोचता था यार ये गोल्ड मेडलिस्ट है या पोजीशन होल्डर है, हमारे मुख्तलिफ जामियात से है, लेकिन इन्हें अपनी ही कौम की शख्सियात के बारे में कुछ भी नहीं पता। तो फिर एक वाक़या भी इसी तरह से हुआ कि मैंने कहा नहीं, मुझे ये किताब अपनी नई नस्ल के लिए जितना मतलब उन्होंने हमारे असलाफ ने, हमारे बड़े ने किया है, इसे नई नस्ल तक पहुंचाना चाहिए, खा उसके लिए कुछ भी हो। तो राना मकबूल साहब ने आज से कोई 36 साल पहले उन्होंने तर्जुमा शुरू किया था रोज़नामा मशरिक़ में। मैं उनसे मिला, उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि मैंने 3-4 कॉलम की सूरत में इब्तिदाई अबवाब तर्जुमा किया, किसी ने ना अच्छा कहा ना बुरा, तो मैं निचोड़ दिया। अच्छा जी। फिर मुझे एक और मौसूफ का पता चला कि कराची से उन्होंने भी तबाज़माई की है। मैं उनकी खिदमत में हाजिर हुआ 2015 में। तो उनका मुसविदा काफ़ी अर्सा मेरे पास था। मैंने उनको जब देखा तो मुझे और भी दुख हुआ। उसकी वजह ये थी कि 2015 और 2007 में फासला था। 2007 में मैंने एक और किताब पे काम शुरू किया था। उस किताब को तकरीबन 80-90% मैंने ख़त्म भी कर लिया था। मैंने वो भी मुस्तफ़ा शाहिद साहब के साथ। इन्होंने रूसो की एक किताब है अमेल, आपको कहीं से मिले तो ज़रूर पढ़िएगा। इन्होंने 2-3 अबाब या 4-5 अक़साद शायद इन्होंने भी तर्जुमा किया, तो इन्होंने छोड़ दिया, लेकिन मैंने छोड़ा नहीं। मैं लगा रहा, बस कछुए की चाल चलते चलते उस किताब को आखिर तक पहुँचाया। लेकिन उस एक वाक़े के साथ जब मैं जवान टू जनरल की तरफ मुतवज्जो हुआ और उनका मुसविदा जब मैंने देखा तो इंतहाई सतही, इंतहाई जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना स्केची टाइप के उर्दू और पता नहीं, मैंने कहा नहीं। फिर क्या हुआ कि मैं इस तरफ आया और मैं 2
ہمارے بزرگوں کو داد دوں گا یقیناً. ایک تھے پروفیسر ناظر حسین صاحب اور دوسرا ہمارے استاد مرحوم سرور اکبری صاحب. انہوں نے سڑک پہ مطلب ایسے ہی روک کے داد دی, انہوں نے حوصلہ افزائی کی. اور آپ یقین کیجئے گا, آپ سب سے میری یہی گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی بھرپور کیجئے گا. میری بھی حوصلہ افزائی کیا کرتے تھے تنظیم کے جو ہمارے بڑے تھے, سینئرز تھے. موسیٰ صاحب کی کتاب پڑھنے کے بعد آپ بھی دیکھیں گے کہ موسیٰ صاحب یہاں تک پہنچتے ہوئے ان کی بھی بہت سارے لوگوں نے حوصلہ افزائی کی ہے. یہ حوصلہ افزائی بڑی عجیب چیز ہے, یہ بڑے کام کی چیز ہے, یہ کام کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ آپ سب سے میری گزارش یہی ہے. اچھا, میں بھول نہ جاؤں خاص طور پر سردار مہدی حسن موسیٰ صاحب کا, ان کا بڑا شکریہ. میں آخر میں پرنسپل ہمارے آج کی تقریب کے صدر محفل ہے پروفیسر منظور بڑیچ صاحب, اللہ ان کو حیاتی دے. شب روز یہ محنت کر رہے ہیں موسیٰ کالج کو دن دگنی رات چگنی ترقی دینے میں. انہوں نے تعاون کیا. ساتھ میں ریڈ روز کے دوستوں کا شکریہ, انہوں نے تعاون کیا. یعنی ہم سب نے, خصوصاً میرے دوستوں نے. اور آج کی تقریب کی ساری ذمہ داری محسن چنگیزی نے انجام دی. میں محسن چنگیزی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. محسن چنگیزی کے بارے میں ضمیر جعفری صاحب نے سچ ہی کہا تھا کہ میری دعا ہے کہ آپ شعر و سخن کے چنگیز خان بنے. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ضمیر جعفری مرحوم کی دعا قبول ہوئی ہے. محسن جب شعر لکھتا ہے تو واقعی ایسا لگتا ہے کہ ادب کا چنگیز خان بول رہا ہے. تو دوستو, میرے بزرگوں, اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. آپ جوان ٹو جنرل کا ضرور مطالعہ کیجیے گا. جس طرح دوست نے کہا, آپ سب کا تہ دل سے مشکور ہوں. بہت بہت شکریہ. یقیناً یہ کتاب اچھا, اس کی قیمت زیادہ نہیں ہے جس قدر اس پر خرچہ آیا ہے. ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ کتاب اسٹینڈرڈ اس کا اس طرح سے رکھا جائے کہ آپ نیشنل لیول پر بھی آپ وہ کتاب کسی کو پریزنٹ کر سکو, کسی بھی لحاظ سے, خواہ وہ چھپائی ہو, بائنڈنگ ہو, کاغذ ہو, اس کی خوبصورتی ہو, ہر لحاظ سے. تو انشاءاللہ آپ لطف اٹھائیں گے اس کتاب کے مطالعے سے. آپ اپنے بچوں کو تحفہ میرا خیال ہے کہ جوان ٹو جنرل دے دیں. ایک واقعہ میں ضرور سنانا چاہوں گا آپ تمام دوستوں کو کہ ہمیں جنرل محمد موسیٰ خان صاحب کی زندگی میں سے اگر کچھ اپنی آنے والی نسلوں کو دینا ہے, آپ یقین کیجئے کہ یہ اپنے وقت ان کے نزدیک دنیا کی سب سے قیمتی چیز تھی. اصول ان کی زندگی کے لیے آکسیجن کا کام کرتا تھا. یعنی اصول کے بغیر یہ جی نہیں سکتے تھے. موسیٰ صاحب محنت کے بغیر, محنت شاید ان کے ہاتھوں بس معافی کے طلبگار تھے. اس قدر محنتی انسان ہوا کرتے تھے. جب دنیا سو جاتی تھی تو موسیٰ صاحب جاگ رہے ہوتے تھے. اس زمانے میں تو بجلی نہیں تھی برِ صغیر میں, یہ بس لالٹین کی روشنی میں پڑھا کرتے تھے. یعنی سراپا محنت. یعنی میں کہتا ہوں کہ اگر ہم چاہتے ہیں, پورا پاکستان اگر چاہتا ہے کہ پاکستان ترقی کرے, تو ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنا ہوگا, ہمیں محنت کرنی ہوگی, ہمیں وقت کا احترام کرنا ہوگا, ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا ہوگا, ہمیں دیانت کے ساتھ خلوص اور اصولوں پر چلنا ہوگا. جب تک ہم ان اصولوں پر قدم نہیں رکھیں گے, ان اصولوں کو اپنائیں گے نہیں, ممکن نہیں ہے ہم اپنی انفرادی زندگی میں یا اجتماعی زندگی میں کامیاب ہوں. تو ہمیں میرا خیال ہے کہ یہ عجیب و غریب کتاب ہے, سپاہی سے سپہ سالار, یہ تحفہ دینے کے لائق ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ اپنے گھر کی خوبصورتیوں میں اس کتاب کے ساتھ بھی ایک اضافہ کر لیں. بہت بہت شکریہ.